कायनात का जिक्र करना भी इबादत है। हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु मक्का मुकरमा में पैदा हुए। आपकी वालदा हज़रत जनाब बीबी फ़ातिमा बिनते असद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने वालिद के नाम पे आपका नाम हैदर रखा था और आपके वालिद गिरामी ने आपका नाम अली रखा। हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने असदुल्लाह का इजाफा फरमाया ये अल्लाह के शेर है। इसके अलावा आपको मुर्तज़ा भी कहा जाता है, जिसका मतलब है चुना हुआ, और कर्रार भी कहा जाता है। हैदर कर्रार, लफ्ज़ हैदर की भी बड़ी शान है, लेकिन ये जो कर्रार है ना, ये है तो करार कश्मीर वाले काफ से, लेकिन इसमें करार बड़ा है, ठंडक बड़ी है, इसमें लुत्फ बड़ा है। हैदर कर्रार, कर्रार पता किसको कहते हैं? कर्रार कहते हैं पलट पलट के हमला करने वाले। हजरत अली शेर खुदा कर्रार है, पलट पलट के, पलटना झपटना, झपट कर पलटना, ये लहू गर्म रखने का है एक बहाना। हजरत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु का ये भी लक़ब है, और उनको मौला भी कहा जाता है, मौला मुर्तज़ा, मौला अली शेर खुदा। ये जो उनको मौला कहा जाता है तो ये खुद नहीं कहा जाता, ये मदीने वाले महबूब ने कहलवाया है। हुज़ूर ने फरमाया जिसका मैं मौला उसके अली भी मौला। हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु की बड़ी शानें, बड़ी अज़मत है, अल्लाह ताला ने उन्हें बड़ी बुलंदियां अता फरमाई। हम उस दौर में बसते हैं जिसमें बदकिस्मती से वो हस्तियां जिनसे फैज़ हासिल करना था, जिनके लफ्ज़ों और जुमलों से इंसान ने तरबियत लेनी थी, और जिनका जिक्र करके उसके अंदर नूरानियत पैदा होना थी, रूहानियत पैदा होना थी, तकवा पैदा होना था, हमने उन शख्सियात को बहस का मौजू बना लिया। जिनसे सीखना था, हासिल करना था। हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु वो आली मर्तबत शख्सियत है जिनकी सनद से अल्लाह विलायत अता फरमाता है। तो उनसे तो फैज़ पाना था, उनके ज़िक्र खैर से तो अपनी रूह को ताज़ा करना था, अपने जहन को पाकीज़ा करना था। हम लोग शख्सियात पर बहस करते हैं तो भाई ये बड़े अजीम लोग हैं, लफ्ज़ अली पर तो नुक्ता ही कोई नहीं, नुक्ता ही कोई नहीं लफ्ज़ अली पर, तो तू बहस कैसे कर रहा है मौला अली पर? अल्लाह ने तो उन्हें मुबर्रा रखा है हर चीज़। तो हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने बड़ी बुलंदियां अता की। हज़रत अली दाना बहुत है, हकीम बहुत है। हज़रत जुनैद बगदादी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह वालों की बातें अल्लाह के लश्करों में से लश्कर होती हैं। ये लश्कर दिल फतह करता है, ये बातें, ये लश्कर अल्लाह का, ये शैतान का मुकाबला करके, नफ्स का मुकाबला करके, नाजायज़ ख्वाहिशात का मुकाबला करके उन्हें भगा देता है, दिल के अंदर मारिफत पैदा करता है। अल्लाह के बंदों की जो बातें हैं, उनके जो अकवाल हैं, उनके जो इरशादात हैं, उनके अंदर जो ख़ास तासीर है, वो कैसे पैदा होती है? उन्होंने किताब सुन्नत को गौर से पढ़ा होता है, फिर उसको अपनी ज़िंदगी में अमलन नाफिज किया होता है, फिर उनके कुछ तजर्बात होते हैं, और जब वो बड़े मेहरबान हो ना, जब बड़ा उनका दिल मौज में हो, उस वक़्त वो अपने तजर्बात अपने प्यार करने वालों को बताते हैं। हज़रत लुकमान हकीम रदी अल्लाह ताला उन्होंने अपने बेटे से कहा था, बेटा मैंने जो तजर्बात हासिल किए हैं कीमत अदा करके हासिल किए। ज़िंदगी के अंदर सफ़र करना पड़ा, वाक़यात हुए, लोगों से मुलाकात हुई, कहीं पे मायूसी हुई, कहीं से हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई, मुसर्रत हुई, उम्मीद से बढ़कर कहीं मामला हुआ। तो पूरी ज़िंदगी में हमने वक्त लगाया, फिर कुछ तजर्बात हासिल किए, तो हमने इसकी कीमत अदा करके तजर्बात हासिल किए। तुम्हें कहते हैं बगैर कीमत के हमसे तजर्बे ले लो, लेकिन नई नस्ल ये चाहती है कि वो भी तजर्बा करे, वो भी पहले उन सारी वादियों से गुजरे, उन संगलाख पहाड़ों से और दुश्वार गुजार चट्टानों से गुजर के आए। तो ये जो बुजुर्गान दीन के इरशादात होते हैं, अकवाल होते हैं, ये उस तजर्बे का निचोड़ होते हैं। और फिर हज़रत मौला अली शेर खुदा, पहले तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया मेरे तरीके पे भी अमल करना और मेरे खुलफाए राशिदीन के तरीके पर भी अमल। पहले तो ये बात ही बुनियाद। और फिर हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं हिकमत का घर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। तो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ने जो हिकमत, दानाई, तदब्बुर और बसीरत अता की थी ना, वो बड़ी समझने वाली। चंद एक अकवाल मैंने हज़रत मौला अली शेर खुदा के आपके सामने रखने। हम ना अमल करने की बड़ी फिक्र करते हैं। नमाज एक अमल है, तो उसके लिए हम जगह की सफाई का एहतमाम करते हैं, कपड़ों की सफाई का लिहाज करते हैं, वुज़ू तरीके से करते हैं, और जो लोग और ज़्यादा शौक़ रखते हों वो जमात के साथ नमाज पढ़ने की ख्वाहिश करते हैं। हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं ये सारा कुछ करो, बड़ा ज़रूरी है, बड़ा अहम है, बड़ा फ़ायदा मंद, लेकिन आप फरमाते हैं कि अमल से बढ़कर उसकी कबूलियत की फिक्र करो।
آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس لیے اس قبولیت کی فکر کرو کہ اگر تھوڑا عمل بھی کرو گے نا اور وہ قبول ہو جائے تو فرمایا پھر وہ تھوڑا نہیں رہے گا، پھر وہ بہت زیادہ ہو جائے گا۔ تو قبولیت بڑی نعمت ہے۔ میں اکثر دوستوں سے کہا کرتا ہوں قابلیت بھی بڑی بات ہے پر قبولیت بھی بڑی بات ہے۔ جے کر سائیں وسون کو چجیاں نو پھر کیڑا مائی دا لال اجاڑ سکتا ہے۔ یعنی اگر اس کی بارگاہ میں قبولیت نصیب ہو جائے، کرم ہو جائے اور وہ قبول کر لے تو پھر کسی اور کی پرواہ نہیں رہ جاتی۔ تو مولا کائنات فرماتے ہیں تو صبر کرے گا تو اللہ تعالیٰ تجھے رزق حلال وسیع عطا فرما دے۔ بس کوئی بے صبری کے ساتھ حرام والا ذریعہ نہ اختیار کر لینا۔ فرمایا یہ تو نہیں نہ ہو سکتا کہ تم اپنے مقدر سے زیادہ پالو، اس لیے بے صبر نہیں ہونا۔ اچھا ایک اور بات بھی بڑی قابل توجہ ہے، آج کل نا جو 5 کلاس پڑھنے کے بعد سیدھی اردو پڑھ لیتا ہے وہ بھی کئی لوگوں کو جاہل کہتا ہے۔ جو تھوڑا بہت زمانہ دیکھ لیتا ہے، دنیا دیکھ لیتا ہے، اسے بھی بہت سارے لوگ ان پڑھ لگنے لگ جاتے ہیں۔ جو کسی بھی شعبے میں کامیاب ہو جاتا ہے، کوئی بھی اس نے کاروبار کیا یا دنیا میں کوئی بھی اس نے رستہ اختیار کیا، اگر اسے کامیابی میسر آ جاتی تو وہ دوسرے لوگوں کو جاہل، ان پڑھ، اجاڑ، بیوقوف، نادان، احمق کہنے لگتا ہے۔ اور آج کل جس دور میں ہم رہ رہے ہیں، اس دور میں تو بہت سارے ایسے علم والے ہیں اللہ ماشاءاللہ جن کے علم کا معیار یہ ہے کہ وہ دوسروں کو جاہل سمجھتے ہیں۔ وہ جب تک 4 5 6 لوگوں کو ان پڑھ کہہ نہ لیں وہ عالمی ثابت نہیں ہوتے، ان کے علم کا خیال ہی ثابت نہیں ہوتا۔ اور پھر جو جدید پڑھے لکھے ہیں وہ تو معاذ اللہ دینی علوم پڑھنے والوں کو ان پڑھ کہہ رہے ہوتے ہیں۔ تو علم کا لوگوں کو بڑا ہیضہ ہو گیا ہے اور علم کے بارے میں لوگ بڑی چیزوں کا شکار ہو گئے ہیں۔ اس شخص سے نہ پوچھیں جن کے بارے میں میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں لوگوں میں جو زیادہ علم والا ہے وہ اللہ سے زیادہ ڈرتا ہے۔ قرآن مجید کی آیت بھی ہے نا انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اللہ کے بندوں میں سے جو عالم ہے وہ اللہ سے ڈرتے ہیں۔ تو حضرت علی فرماتے ہیں جو زیادہ علم والا ہے وہ اللہ سے زیادہ ڈرتا ہے، اور دوسری بات فرماتے ہیں وہ زیادہ عبادت کرتا ہے۔ یعنی یہ کہہ کہ مستحبی ہے نا، میں تو سارا دن ایک ہی کے کام ہی کرتا رہتا ہوں، نفل ہی ہے نا جی۔ فرمایا جو عالم ہوتا ہے وہ زیادہ اللہ سے ڈرتا ہے، عبادت زیادہ کرتا ہے اور ہر وقت اپنے رب کی رضا کا طالب رہتا ہے۔ یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اللہ کا فضل اور اس کی مرضی تلاش کرتا ہے، یہ علم کی پہچان ہے۔ تو حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم کی بابت یہ ہماری تربیت فرماتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید سیکھنے پر بڑا زور ارشاد فرماتے ہیں۔ حضرت علی اپنے ماننے والوں سے کہتے ہیں قرآن مجید سے جڑو، قرآن مجید کو سیکھو، قرآن مجید کے مفاہیم سے آشنائی حاصل کرو۔ قرآن مجید کیا فرماتا ہے، قرآن مجید کس طرح سے تربیت کرتا ہے، اللہ کا مقدس کلام کس طرح اپنے بندوں کی رہنمائی کرتا ہے، اس پر غور کرو، تدبر کرو۔ آپ یقین کریں ترجمے کے ساتھ صرف نماز ہی آ جائے تو نماز پڑھنے کا مزہ آ جائے۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اللہ کی قسم قرآن کریم کی ہر آیت کے بارے میں جانتا ہوں کب نازل ہوئی تھی اور کہاں نازل ہوئی تھی اور کس موقع پہ نازل ہوئی تھی۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھے سوال کرنے والی زبان عطا کی ہے اور سمجھنے والا دل عطا فرمایا۔ میں نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں سوال عرض کرتا تھا اور پھر اللہ نے سمجھنے والا دل دیا، پھر میں اس سے چیزوں کو سمجھتا تھا۔ سیکھیں گے قرآن مجید انشاءاللہ تعالی۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فرمان پر عمل کریں گے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا جی ہم مولا علی کے ملنگ ہیں اور مولا علی شیر خدا کو بڑا مانتے ہیں، تو بھئی آپ کو تو 3 آیتوں کا ترجمہ نہیں آتا، چند آیات آپ کو نہیں آتی، ہاں کیسے حضرت علی کے ملنگ بن گئے؟ یہ عجیب بات ہے نا کہ میں پی ایچ ڈی پڑھنے والے آدمی کا اسٹوڈنٹ ہوں تو مجھے آتا ہو اردو پڑھنا بھی نہیں، تو کون مانے گا کہ آپ اتنے بڑے آدمی کے اسٹوڈنٹ؟ تو آپ مولا علی شیر خدا کے ماننے والے ہیں تو پھر آپ کا علم کچھ اور درجے کا ہونا چاہیے، پھر آپ کا فہم فراست کچھ اور درجے کی ہونی چاہیے۔